हेलो एवरीवन, कैसे हैं सब। और उम्मीद है कि आप लोग रमज़ान में बिल्कुल फिट होंगे। और जी, तो मैंने कहा आज ज़रा थोड़ी सा पर्सनली चिट चैट हो जाए आप लोगों के साथ। तो इसलिए मैं ऑनलाइन आप लोगों के सामने आ गई। और रमज़ान का महीना है और काफ़ी दिन हो गए थे कि मैं आप लोगों के सामने नहीं आ सकी। और मैंने बात नहीं की, क्यों? क्योंकि मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ अपनी पहली वीडियो के अंदर कि मैं बीमार हो गई थी और इस वजह से मैं वीडियो नहीं बना सकी कोई भी। तो मैंने सोचा चले आज वाई नॉट के ऑनलाइन जाया जाए और अपने दोस्तों से और अपने प्यार करने वालों के साथ, अपने बड़ों से, अपने छोटों से और अपने बराबर वालों के साथ बात की जाए। और रमज़ान का महीना है और सब कुछ लोग हमारे साथ हैं, कुछ लोग हमारे साथ नहीं हैं। तो अल्लाह ताला उन सब की मग़फ़िरत फरमाए। और हम लोग जो कि मौका मिला हुआ है हम लोगों को, तो अल्लाह ताला हम लोगों को नेक काम करने की तौफ़ीक अता फरमाए। और एक दूसरे के दिलों में से मैल कुचैल हम लोग निकाल दें। और मतलब अगर हम लोग एक दूसरे का भला नहीं चाह सकते तो वाई नॉट कि हम लोग एक दूसरे का बुरा भी नहीं चाहें। तो रमज़ान के महीने में मैं कहती हूँ कि आप लोग अपने दिलों में से जो एक दूसरे की एक खबासत है उसे ख़त्म करके तो अल्लाह के साथ अपना एक बनाएं। आप उन लोगों को छोड़ दें, इन लोगों को, हम लोगों को छोड़ दें या सबको छोड़ दें। आप लोग सिर्फ अल्लाह ताला के साथ अपना एक कांटेक्ट जो है वो मजबूत करें। और अल्लाह ताला सबके कबूल फरमाए जो अमाल हम लोग कर रहे हैं आज, मतलब रमज़ान के महीने में। और बेहतरीन किस्म के नौफल अदा करें, गरीबों की मदद करें, ज़कात दें, सदक़ात दें जितनी आपकी तौफ़ीक है। और सबसे एक बड़ी बात है जो मैं हमेशा अपने सैलून में अक्सर अपनी वर्कर्स के साथ या अपनी कस्टमर्स के साथ शेयर करती हूँ, और वो बात ये है कि यार अगर आप बेहतरीन सदका देना चाहते हैं या किसी की बहुत अच्छी मदद करना चाहते हैं ना, तो सबसे पहले ना आप अपने घर में देखें। ठीक है, अपने घर में देखें कि कोई ज़रूरतमंद तो नहीं, कोई ऐसा ऐसा कोई बंदा तो नहीं है जो मतलब जिसको घर में ज़रूरत है और आप उसको छोड़ के आप बाहर उसकी दूसरे की इमदाद कर रहे हैं। तो ये मैं हमेशा इस बात के ख़िलाफ़ होती हूँ कि यार दूसरों को बाद में प्रेफर करें, ठीक है, वो सबको नज़र आए, मतलब अगर हम उनका ज़रिया तो हम उन तक पहुँच जाएंगे। लेकिन आप अपने घर में देखें कि आपके बच्चों की कोई ज़रूरत है, अगर आप एज़ अ माँ बाप हैं, अगर एज़ अ बहन भाई हैं, वो अलग, हर एक की सिचुएशन अलग है। अगर आप एज़ अ माँ बाप हैं, सबसे पहले देखें आप बच्चों की कोई ज़रूरत तो नहीं जो वो पूरा साल आपसे मांगते रहे और आप उसको पूरा नहीं कर सके। और अब रमज़ान का महीना आया है तो आप लोग गरीब लोग ढूंढ रहे हैं या ज़रूरत जिनकी पूरी कर सके उनको ढूंढ रहे हैं कि हम उनको ढूंढें और सही तरीके से उन तक वो रकम पहुंचा दें जो कि हमने अल्लाह की राह में देनी है। मैं हमेशा एक बात कहूँगी कि ना, मेरा अपने नज़रियात है, ये मैं किसी की बात नहीं कर रही, मैं अपने नज़रिए आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ कि यार मैं हमेशा जो लोगों को जहाँ तक कोशिश करती हूँ कि मुझे समझ आए दुनिया की, मैं उसकी बात कर रही हूँ कि मैं कहती हूँ कि आप ना सबसे पहले अपने घर में देखें कि अगर आपके बच्चे की कोई कोई ऐसी ख्वाहिश है जो मतलब आपने पूरा साल पूरी नहीं की, आप उसको ज़रूरी नहीं समझते, लेकिन वो उस बच्चे की ख्वाहिश है ना, कि अक्सर हो सकती है वो खाने पीने की कोई चीज़ हो गई, कोई टॉय हो गया या कोई मतलब कोई ऐसी चीज़ जो मतलब आपको ज़रूरी नहीं लग रही लेकिन उसकी ज़रूरत है आपको, ठीक है? आप वो जो किसी की मदद करनी है ना, आप वो अल्लाह को खुश करने की खातिर वो अपने उस बच्चे की वो ख्वाहिश को पूरा कर दें। सबसे पहले अपने घर में देखें, बाहर नहीं, ठीक है? तो आप उसकी वो ख्वाहिश पूरी कर दें अल्लाह की रज़ा की खातिर। आप ट्रस्ट करें कि अल्लाह ताला भी खुश हो जाएगा और आपका अपना बच्चा भी खुश हो जाएगा, ठीक है? आपने अपने बच्चे को भी खुश कर दिया, अल्लाह को भी खुश कर दिया और आपका दिल भी मुतमईन हो गया, ठीक है? दूसरी बात ये कि अगर आपने सद्का करना है, ठीक है? अब आपने जी एक देग बना ली पूरे मोहल्ले में बाँटने के लिए, रिश्तेदारों में बाँट दें, मोहल्ले में बाँट दें।
اور جی دوست احباب میں بانٹ دیں، غریب کا حصہ نکال دیتے ہیں، غریب کو بانٹ دیں. سب سے پہلے اگر آپ کا صدقہ دینے کو دل کر رہا ہے اللہ کی راہ میں، پیور اللہ کی راہ میں صدقہ کرنے کو دل کر رہا ہے، کیا کریں؟ سب سے پہلے آپ دیکھیں، اگر میں ایک مثال دوں گی، چھوٹی سی مثال دوں گی جو میں اکثر اپنی ورکرز کو بھی مثال دیتی رہتی ہوں کہ یار اگر تمہارا صدقہ کرنے کو دل کر رہا ہے نا، یا میں اپنی جو کسٹمرز آتی ہیں، میں ظاہر بات ہے میری جن کے ساتھ کمیونیکیشن ہے میں ان کی بات کروں گی، میں زیادہ دور نہیں جاتی کیونکہ میری دنیا بس یہاں تک ہی ہے. میں گھر سے پارلر سے گھر، میری بس یہ 2 چیزیں ہوتی ہیں، اس سے علاوہ میری کوئی ایکٹیویٹیز ہی نہیں ہے. تو ٹھیک ہے، تو میں ان 2 چیزوں میں آپ کو بتاؤں گی کہ میں کیا کرتی ہوں اپنی، مطلب کیا لوگوں کے ساتھ میری کیا کمیونیکیشن ہوتی ہے. میں ان لوگوں سے بولتی ہوں یار کہ نا اگر آپ کو صدقہ کرنے کو، بہترین صدقہ کرنے کو دل کر رہا ہے تو آپ کو کوئی سفید پوش نہیں مل رہا، ٹھیک ہے، تو آپ کیا کریں؟ آپ ایک ہی گھر میں رہتے ہیں، ساس سسر میں رہتے ہیں، اور آپ لوگ نندے ہیں، کیا وہ جٹھانی درانی جو بھی، یہ سب کچھ ہے نا، سب کچھ ہوتا ہے گھر میں. اگر آپ ایز اے جٹھانی ہیں، ٹھیک ہے، آپ کیا کریں؟ سب سیپریٹ ہے، ساس سسر الگ ہیں، نندے الگ ہیں، جو جیٹھ ہے وہ الگ ہے، اور درانیاں الگ ہیں، جو بھی. تو آپ کیا کریں؟ صدقہ کرنے کو دل کر رہا ہے، اللہ کو خوش کرنے کو دل کر رہا ہے. اللہ کو سب سے پہلے آپ اپنے جو آپ کے گھر میں آپ سے دلوں میں ملال ہے، جن کے دلوں میں عیب ہے، یا آپ کے لیے کچھ گڑبڑ آپ کو نظر آتی ہے کہ یار یہ مجھ سے خوش نہیں ہے، یہ لوگ مجھ سے خوش نہیں ہیں، یا کوئی بیٹی ہے یا بیٹا ہے، آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ لوگ آپ سے خوش نہیں ہیں، آپ کے گھر والے آپ سے خوش نہیں ہیں، آپ کیا کریں؟ آپ صدقہ کریں، اللہ کی راہ میں صدقہ کریں، ٹھیک ہے. صدقہ بہترین طریقے سے کیسے کرنا آپ لوگوں نے، دیکھیں یہ چیزیں مجھے کوئی بھی نہیں بتاتا، میں نے کہیں سے سنی یا پتہ نہیں کیا، مجھے نہیں پتا، لیکن یہ میری اپنی کی ہوئی چیزیں ہیں جو مجھے میں ابزارو کرتی ہوں کہ ہاں اگر یہ میں کروں گی وہ ہو سکتا ہے کہ ہم لوگ مطلب ہم لوگوں میں نا مطلب وہ یونائٹی ایک مطلب نا ایک مضبوطی آ جائے گی، ٹھیک ہے. اور میں اپنی باتیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کری، میں لوگوں کی سنی سنائی یا بناوٹی باتیں نہیں آپ کے ساتھ کہہ رہی کہ میں یہاں سے سنی میں وہاں کے اب آپ لوگوں کو بتاؤں گی، نہیں. اکثر لوگ مجھ سے اس لیے بھی یہ میری باتوں کو کریں گے کیونکہ میں یہ آلریڈی سب کے ساتھ شیئر کر چکی ہوں، لیکن آپ لوگ رہ گئے، ٹھیک ہے. جو میرے یہاں کے ٹاؤن کے لوگ ہیں یا میرے سے ملتے رہتے ہیں، میں ان سے یہ باتیں شیئر کر چکی ہوں. اب میں آپ کے ساتھ کہہ رہی ہوں، آپ لوگ رہ گئے تھے یہ باتیں شیئر کرنے کے لیے. اب جی ہم پوائنٹ کے اوپر آ رہے ہیں کہ ہم لوگ وہ بہترین صدقہ اپنے گھر والوں کو خوش کر کے کیسے کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ کو خوش کرنا ہے، صدقہ دینا ہے آپ نے. اور صدقہ جی آپ سب سے پہلے بہترین جو خوبصورت طریقے سے نا میرے نظریے کے مطابق اپنے گھر والوں کو اکٹھا کریں، جنہوں کے آپ کو لگ رہا ہے آپ ان کے دل آپ سے صاف نہیں ہے، میل کے چیل ہے، وہ الگ الگ بیٹھ کے کھانا کھاتے ہیں، الگ الگ ہی رہتے ہیں، ان کو ایک کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ آپ اللہ کی راہ میں صدقہ کریں. وہ صدقہ کیا کریں؟ آپ کچھ ڈشز بنا لیں، ایک ڈش بنا لیں، نہیں زیادہ آپ کی نا حیثیت، آپ ایک ڈش بنا لیں، جتنا بھی بنا لیں اتنا سا بنا لیں، لیکن کیا ہے وہ صدقہ کرنے لگی ہیں آپ اللہ کو خوش کرنے کے لیے، آپ لوگوں کو بنانے لگی ہیں. آپ اس کو گھر سے باہر صدقے کو دینے سے پہلے اپنے گھر میں دیکھیں اس صدقے کے ذریعے میں اور کیا کر سکتی ہوں، کتنے فائدے ہو سکتے ہیں مجھے اس صدقے کے، ٹھیک ہے. آپ کیا کریں اس صدقے کا کھانا بنائیں، ٹھیک ہے. اللہ کو خوش کرنے کے لیے کیا ہے یہ صدقہ، اللہ کو خوش کرنے، اللہ کی رضا کے لیے، صرف اور صرف خالص اللہ کی رضا کو پانے کے لیے. کھانا بنایا، دسترخوان لگایا، ڈائننگ ٹیبل لگانا ہے وہ لگایا، جیسے بھی آپ لوگ لگاتے ہیں، کھانا بنایا، سب کو بلایا، سب کے لیے پلیٹس لگائیں، کھانا جو بھی بہترین طریقے سے نا جتنا آپ سے جا سکتے ہیں، سیلڈ بنا سکتے ہیں، جو بھی کر سکتے ہیں نا اس کے حساب سے بنا لیں، سب کو بلائیں، اللہ تعالیٰ سے بولیں یہ میں نے آپ کو خوش کرنے کے لیے، آپ کی رضا کے لیے، یہ صدقہ جو سا ہے نا یہ میں نے آپ کی رضا کے لیے بنایا. اب اسی کی خاطر نا تو مجھ سے راضی ہو جا اور ان لوگوں کے دلوں میں میرے لیے پیار ڈال دے، شفقت ڈال دے، محبت ڈال دے، اور یہ لوگ مجھ سے راضی ہو جائیں. تو مجھ سے راضی ہو جائے گا تو یہ لوگ بھی مجھ سے راضی ہو جائیں گے. کیا یقین کریں، آپ ایک دفعہ ایسا کر کے دیکھیں، آپ جو باہر صدقہ کریے اپنی فیملی کو گیدرنگ کریں اپنے گھر میں، ٹھیک ہے. باہر رشتے داروں کی بات نہیں ہوئی، آپ کے گھر میں آپ کے بچے، بیٹا بیٹی، بہو، مطلب جو بھی ان کے بچے، یا آپ بہو ہیں تو اپنے ساس سسر کو، جیٹھ درانی بچوں کو ان کے، یا اس طرح کے جو رشتے آپ کے ایک گھر کے اندر رہنے والے، سیپریٹ لوگوں کی بات نہیں کر رہی،
सेपरेट लोग भी अपने लिए बेहतरीन सदका कर सकते हैं। वो अपनी औलाद के वो देखिए सबसे पहले कि उनका कोई वो इस तरह की चीज़ तो ख्वाहिशात तो देखिए छोटी मोटी जो रमज़ान के महीने में वो पूरा करेंगे अल्लाह की रज़ा की खातिर, तो वो उसका डबल सवाब आपको मिलेगा। यकीन करें अपनी औलाद के ऊपर आप इन्वेस्टमेंट करके या अपनी औलाद के ऊपर आप खर्च करके आप अल्लाह ताला की रज़ा हासिल कर सकते हैं। मेरी पर्सनल ये जो सी है ना, मेरी पर्सनल जो सी है, ये आप लोगों के साथ शेयरिंग है कि मैं जो खुद करती हूँ वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि आप अल्लाह की रज़ा की खातिर अगर अपने बच्चे के ऊपर 150 खर्च कर रहे हैं ना, आप ट्रस्ट करें अल्लाह ताला वो रखते ही नहीं है, अल्लाह ताला वो रखते ही नहीं है। सदके के बदले आपको पता है ना अल्लाह ताला कितने अजर आपको देते हैं, 10 गुना। आप यकीन करें जितने गुना आप खर्च कर रहे होते हैं ना, कि अगर आपने एक डिश बनाई है मैक्सिमम आपका उसके ऊपर 1000 रुपया लग गया, मुझे इतना ट्रस्ट है कि वो अल्लाह ताला 1000 तो आपको रिटर्न करेगा ही। क्यों? आपने उसकी रज़ा की खातिर वो खर्च किए थे, फिर वो 1000 के बदले आपको उसके ऊपर भी आपको मल्टीप्लाई करके पैसे मिलेंगे। यार आपकी तो मतलब आपकी जो इन्वेस्टमेंट, आपकी जो तिजारत की, वो तो रिटर्न आ गई आपके पास। ठीक है, आपने क्या किया, अपनी फैमिली, आपकी फैमिली भी खुश होगी, अल्लाह ताला भी खुश हो गए, और आपका दिल भी मुतमिन हो गया, और आपको इनाम भी मिल गया, आपकी रकम भी वापस आ गई, आपने जो इन्वेस्ट की थी। ऐसे ही हुआ ना? तो व्हाई नॉट कि आप बाहर ज़रूर करें। मैं ये नहीं कह रही कि आप बाहर नहीं करें, आप बाहर वालों को बिल्कुल इग्नोर कर दें, निगलेक्ट कर दें, नो नेवर। आप बाहर वालों को भी पूछें, लेकिन सबसे पहले क्या, अपनी फैमिली, प्योरिटी जो देनी है आपने किसको देनी है, अपनी फैमिली को। सबसे पहले अपनी फैमिली को, ये मेरा इस साल का, इस रमज़ान का इम्पोर्टेंट मैसेज है। अगर मैं जिंदा हूँ या मैं मर जाऊँ तब भी ये क्या होगा, हमेशा सबको याद रह जाएगा कि मैंने एक ख़ास मैसेज दिया था कि हमेशा अपनी फैमिली को इम्पोर्टेंस दें, चाहे आपको वो अच्छे लगते हैं चाहे नहीं लगते, ना लगे। आपने क्या करना, अल्लाह को खुश करना है ना, अल्लाह को खुश करना है, सिर्फ अल्लाह को, और किसी को, हम किसी की बात ही नहीं कर रहे। हमने इंसानों को, मैंने तो इंसानों का नाम नहीं लिया कि वो आपसे खुश नहीं है, आप उसको बुलाएं, आप उसकी खातिर तवाज़ा करें। भाई मैंने नहीं कहा, मैं ये कह रही हूँ आपने अल्लाह की रज़ा की खातिर क्या करना है, सदका देना है। और सदका कैसे देना है, मैंने आपको जस्ट वो तरीका बताया, ठीक है। और अल्लाह ताला भी यही कहते हैं, मुझे नहीं पता कहाँ पे कहते हैं, लेकिन हदीसों में है, आयतों में है, लेकिन है लाजमी कहीं ना कहीं, क्योंकि मैं बहुत डीप थी कुरान पाक के अंदर भी, तो तब से भी सुना हुआ है, आज का भी सुना हुआ है कि सदका जो सा है ना, मैं कहती हूँ 70 बलाओं को टाल देता है। ऐसे ही है ना, 70 बलाओं को टाल देता है। तो वाई नॉट कि आप घर से बाहर निकलने से पहले घर में देखें, आपके बच्चे के पास स्कूल बैग नहीं है, आपके बच्चे बड़ा बेटा है उसके पास जॉब नहीं है, आपकी बहू है जोड़ा नहीं है, उसके बच्चों के पास खाने पीने की चीज़ें नहीं है, मतलब इस तरह की चीज़ें हैं ना जो आपको लग रहा है कि घर में कमी है, और उस बच्चे को इस चीज़ की ज़रूरत है। क्या है, ज़रूरत है, हकदार है वो। तो अल्लाह की रज़ा की खातिर सबसे पहले आप अपने इर्द गिर्द के, ये जो आपके घर के अंदर अराउंड जो छोटी मोटी सी फैमिली है ना, इसको अल्लाह की रज़ा सबसे पहले कहा करें, अल्लाह ताला तेरी रज़ा की खातिर, तेरी रज़ा की खातिर मैं अपने बच्चों के लिए, जो तूने मुझे ये नेमतें दी हुई है ना, इन नेमतों को मैं ये तेरी रज़ा की खातिर क्या करने लगी हूँ, सदका करने लगी हूँ, तेरी रज़ा की खातिर इनकी ये ज़रूरत पूरी हो जाए। आपको उसके 4-5 फ़ायदे हो जाते हैं। सबसे पहले अल्लाह खुश हो जाता है, आपको दिली मुतमिन हो जाते हैं, वो उस बंदे की ख्वाहिश पूरी हो जाती है, जो भी छोटी मोटी ख्वाहिश पूरी हो जाती है, ठीक है। और सबसे बाद में आपने जितना किया उससे डबल आपको अजर वापस मिलता है। समझ आ गई? मतलब बहुत से बेनिफिट होते हैं, बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले अपने घर में देखें, आपके घर वालों को आपकी ज़्यादा ज़रूरत है। नीडी पीपल घर से बाहर ही नहीं आपको मिल रही, पहले अपने घर में देखें, आपको वहाँ पे भी लोग, आपके वहाँ पे भी ज़रूरत है सबको, सिर्फ उनकी ज़रूरियात पूरी करके ही उनको तनहा न छोड़ दें, एक्स्ट्राज भी करें उनके लिए, समटाइम कुछ ऐसा करें जिससे वो और खुश हो जाए। मैं कोई दर्स नहीं दे रही,
یا میں جسٹ اپنی ایک اپنے جو دل کی ایک چھوٹی سی وہ ہے نا مطلب خوشی، ٹھیک ہے، جو میں خود کرتی ہوں عمل، وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. تو لازمی اس چیز کو پلیز ایک دو دفعہ کر کے دیکھیں. آپ یقین کریں آپ خود بڑے خوش ہو جائیں گے. آپ کے پاس ایک 100 روپیز ہے، 1000 روپیہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، بہت مہنگائی ہوئی ہے. آپ ایک 100 روپے کی کوئی میٹھی چیز منگوا لیں، کوئی بھی ہو سکتی ہے، کینڈیز ہوگی نا، کچھ بھی چھوٹا موٹا منگوا لیں. منگوا کے کیا کریں، گھر میں سب کو بانٹ دیں، بچ گئی گھر کے باہر بانٹ دیں. صدقہ، ٹھیک ہے. آپ کو زیادہ پیسوں کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ صدقہ، آپ بہت زیادہ ریچ ہوں گے تو ہی صدقہ کر سکتے ہیں. نہیں، آپ اگر آپ کے پاس 10 روپے بھی آپ کی جیب میں باقی رہ گئے ہیں نا، تو اس میں سے ہاف اللہ کے نام کا صدقہ کر دیں. بولے یا اللہ یہ صدقہ جو ان سا ہے، یہ میں نے اپنے اس کام کے صدقے میں آپ یہ صدقہ کر دیا، اس کام کے نام کا صدقہ کر دیا، ٹھیک ہے. اور یقین کریں وہ آپ کے سارے کام بھی ہو جائیں گے. آپ نے جتنا صدقہ کیا آپ کو ریٹرن بھی مل جائے گا، اور اس کے بدلے میں ملٹی پلائی ہو کے بھی آپ کو پیسے ملتے ہیں. آپ جب صدقہ کرتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ سے کیا کرتے ہیں، تجارت کرتے ہیں. دنیا میں آپ کسی کے ساتھ تجارت نہیں کر سکتے ایمانداری کے ساتھ، ٹھیک ہے. ایماندار کوئی بھی نہیں آپ کو ملے گا. آپ دنیا میں صرف ایک تجارت کر سکتے ہیں، وہ ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ. آپ کرنا شروع کریں رمضان کے مہینے میں، کرنا سٹارٹ کریں انشاءاللہ. آپ بے شک میرے بھی آپ پہ کر لیں. سدرا نے بولا تھا، ٹھیک ہے، سدرا نے بولا تھا کہ کر کے دیکھیں کیا ہوتا ہے. آپ خود مجھے بتائیں گے کہ آپ کو کتنی خوشی ہوئی کس چیز سے، صرف صدقہ کرنے سے. اور اسی کے ساتھ اچھی بات آج کی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے. تو ضروری نہیں کہ بیوٹی ٹپس ہی ہوں اور ہم کپڑوں کو ہی آپ کے ساتھ شیئر کریں، یا آپ کے ساتھ اپنی مطلب خوشیوں کو دوسری جو ہم ہوتی ہیں، مطلب لائک یہ کھا لیا، وہ پی لیا، یہ پہن لیا، یہ لے لیا. تو اس کے علاوہ بھی اور بہت سی چیزیں ہوتی ہیں جو کہ ہم لوگ کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ ہم لوگوں میں ہائڈ ہوتی ہیں. تو یہ چیزیں بھی شیئر کرنی چاہیے ایز اے صدقہ جاریہ. میں یہ جو باتیں اپنی آپ لوگوں سے شیئر کرتی ہوں، اگر ان میں سے ایک بندہ بھی آپ لوگوں میں سے عمل کر لیتا ہے نا، تو یقین کریں کہ یہ میرے لیے صدقہ جاریہ ہوگا، ٹھیک ہے. تو مجھے تو جتنی خوشی ہو رہی ہے آپ لوگوں کے ساتھ یہ بات شیئر کر کے، تو مجھے یقین ہے کہ آپ لوگ عمل بھی ضرور کریں گے. تو آپ لوگوں کو مجھ سے زیادہ خوشی ہوگی، اللہ بھی خوش ہو جائے گا، میں تو خوش ہوئی، اور آپ لوگ بھی بہت زیادہ خوش ہو جائیں گے. اور آپ کی فیملیاں جو کہ ناراض ہوئی ہوئی ہیں آپ لوگوں سے، وہ آپ لوگوں سے اور زیادہ خوش ہو جائیں گی، ٹرسٹ می. تو اس کے ساتھ دعا میں یاد رکھیے گا. اگر یاد رہ گی، ویسے تو میں بھولتی نہیں ہوں، کسی کو ایک دفعہ یاد رہ جاؤں تو مطلب جس سے بات ہو جائے یا کوئی مجھ سے بات کر لے تو وہ مجھے بھولتا نہیں ہے. اچھے الفاظ میں یا برے الفاظ میں یہ تو مجھے نہیں پتا، لیکن یہ ہے کہ مجھے وہ بھولتے نہیں ہیں اور وہ مجھے یاد رکھتے ہیں. اور یہ آپ کا پیار بھی ہے، محبت بھی ہے. اور انشاءاللہ میں نیکسٹ آپ کے لیے کوئی ایسی اچھی سی ویڈیو بناؤں گی جو آپ لوگ فریش ہو جائیں، اور زیادہ فریش ہو جائیں، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ ملتے ہیں. اور یہ ہے آج کی چھوٹی موٹی ڈریسنگ میں نے جو کی ہوئی ہے. اور تو رمضان ہم بالکل مسلمان ہو جاتے ہیں اور آپ کے سامنے ہے کہ مسلمان کس طرح کے اچھے کپڑے پہن کے اچھے لگتے ہیں، ٹھیک ہے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، بائے بائے.